मेरे अज़ीज़ दोस्तों, आप सबको NDQ TV4 पर खुश आमदीद। आज हम इस बात का जायजा लेंगे पाकिस्तान के मौजूदा कमांडर इन चीफ आसिम मुनीर और सलाहुद्दीन अय्यूबी में क्या बात आपस में मिलती हैं। क्या आसिम मुनीर सलाहुद्दीन अय्यूबी का किरदार अदा करने के लिए तैयार है या नहीं। क्या मौजूदा दौर में आसिम मुनीर एक सलाहुद्दीन अय्यूबी के रूप में सामने आएगा या नहीं। आज हम इस बात का मुवाजना करेंगे कि इन दोनों में क्या क्या बातें आपस में मिलती जुलती हैं। तारीख और आग गवाह हैं, जब बैतुल मुक़द्दस की गलियां खून से रंगीन थी और जब उम्मत टुकड़ों में बटी हुई थी, तो फिर हुक्मरान आपस में बुग़्ज़ नफरत की बिना पर आपस में लड़ रहे थे। फिर उन्हीं दिनों में एक नौजवान, एक शख्स उठा। वो शख्स सिर्फ एक सिपाही नहीं था और ना ही एक हुक्मरान था, बल्कि वो एक किरदार, एक नजरिया, और उसका नाम था सलाहुद्दीन अय्यूबी। आज का मशरिक़ वस्ता देखें तो दिल दहल जाता है। अगर आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब किया तो बहुत शुक्रिया। अगर नहीं तो हमारी रिक्वेस्ट है, आज सब्सक्राइब भी करें। अगर प्रोग्राम पसंद आए इसको लाइक शेयर करें, बेल आइकॉन को जरूर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। आज एक तरफ ईरान है, दूसरी तरफ इसराइल अमेरिका जंग कर रहे हैं और ईरान को तबाह करने की भरपूर कोशिश कर रहे हैं। अगर इस तनाज़ुर में ये भी देखा जाए आलमी ताकतों की मदाखलत और दूसरी तरफ दुनिया की माशियत दम तोड़ती हुई नजर आ रही है और निज़ाम तहस नहस होते नजर आ रहे हैं, और इन सब के बीच में पाकिस्तान जैसे मुल्क जो ना चाहते हुए भी जंग के नजदीक पहुंच चुके हैं, ये आलमी ताकतों के बीच में पाकिस्तान फंस चुका है और पाकिस्तान की क़यादत आज एक ऐसे नाजुक दौर से गुजर रही है। ऐसे में सवाल उठता है कि क्या आज की क़यादत वो बसीरत जो रात वो खलास रखती है जो एक सलाहुद्दीन अय्यूबी में था। उन्होंने दिल जीते थे, उन्होंने उम्मत को जोड़ा था, उन्होंने ताकत को इंसाफ के ताबिया किया था, ना कि इंसाफ को ताकत ताबे किया। क्या आज दुनिया को एक बार फिर ऐसे ही किरदार की जरूरत है। मगर अब एक हकीकत यह भी है, सलाहुद्दीन अय्यूबी आसमान से नहीं उतरा था, वो इसी उम्मत में से निकला था, इसी माशरे से जिसने उसे पहचाना, उस पर इत्मीनान किया और उसका साथ दिया। क्या वो आज हम जैसा माशरा है, हम सोशल मीडिया के नारों में उलझे हुए हैं, फिरकावादियत में बटे हुए हैं और वक्ती मफादात के कैदी बन चुके हैं। ऐसे में अगर सलाहुद्दीन आते हैं, क्या हम उसे पहचान सकते हैं या हम उसे तनकीद, साजिश और किरदार कशी का निशाना बना देंगे। आज पाकिस्तान के सामने बड़ा चैलेंज माशी या सियासी नहीं बल्कि अखलाकी और फिक्री है। हम या तारीख का दायरा बदलने वाले बनेंगे। अब नाए हरमस की बंदिश हो, तेल की कीमतों का तूफान, ये सब वक्ती हैं। असल बहरान उम्मत की क़यादत खाली हो चुकी है और क़यादत वहां पैदा नहीं होती जहां सिर्फ मुफादात की जंग हो। क़यादत वहां पैदा होती है जहां कुर्बानी, खलास, सच्चाई। अगर आज सलाहुद्दीन अय्यूबी आएगा तो वो किसी महल से नहीं निकलेगा, वो किसी आम घर से उठेगा, किसी माँ की दुआ से जन्म लेगा और किसी कौम के शौर से ताकत पाएगा। सवाल ये नहीं वो कब आएगा, सवाल ये नहीं आसिम मुनीर सलाहुद्दीन बन सकेगा या नहीं, सवाल ये है कि हम उसके आने के काबिल हैं। पाकिस्तान आज जिस इम्तहान से गुजर रहा है वो सियासतदानों और जर्नलों का इम्तहान है। वो सिर्फ सियासतदानों जर्नलों का इम्तहान नहीं, ये पूरी कौम का इम्तहान है। अगर हमने बसीरत, इत्तेहाद, ईमान का रास्ता अख्तियार किया तो शायद तारीख हमें एक नए दौर का आगाज लिखने का मौका दे दे, वरना हम भी तारीख के इन औराग में दफन हो जाएंगे जहां सिर्फ हसरतें लिखी जाती हैं। वक्त की पुकार साफ है। क्या कोई है जो सलाहुद्दीन अय्यूबी बनने का हौसला रखता हो। सलाहुद्दीन अय्यूबी कोई आम हुक्मरान नहीं था, वो एक तरीही किरदार था जिनकी पहचान सिर्फ जंगी फतूहात नहीं बल्कि उम्मत को जोड़ना
ذاتی مفاد سے بالا تر ہونا، اخلاقی برتری، دشمن کے ساتھ انصاف، یہ سب مل کر انہیں صلاح الدین بناتے ہیں۔ اگر ہم اس تناظر میں پاکستان کی عظیم تر شخصیت کی طرف آتے ہیں، وہ شخصیت عاصم منیر ہے۔ کیا وہ صلاح الدین بن سکتے ہیں؟ حقیقت یہ ہے کوئی لیڈر موجودہ حالات میں صلاح الدین ایوبی بننے کی صلاحیت نہیں رکھتا۔ اگر اس نے صلاحیت اپنے آپ میں پیدا کرنی ہے تو اس لیڈر کو اپنے اندر کچھ صفات ضرور اپنا سکتا ہے جو صلاح الدین ایوبی کے نقش قدم کی طرف چلتے ہوں۔ کیا حالات اس بات کا اجازت دیتے ہیں کہ صلاح الدین ایوبی عاصم منیر بن سکتا ہے یا نہیں؟ آج کا دور اس وقت کا دور آسمان زمین کا فرق ہے۔ اس وقت ایک کھلا ننگا دشمن تھا صلیبی افواج کی شکل میں، ایک مرکزی مقصد بیت المقدس کی آزادی، جنگ کا سیدھا سادہ میدان، اور آج پیچیدہ عالمی سیاست کا میدان۔ امریکہ، چین، روس جیسے طاقتور کھلاڑی، معاشیت، میڈیا، سوشل میڈیا، پرنٹ میڈیا، سفارتکاری، سب جنگ کا حصہ۔ آج تلوار سے زیادہ فیصلے اہم ہیں۔ عاصم منیر کے سامنے جو امتحان ہو سکتے ہیں وہ ہم آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اگر عاصم منیر کو تاریخ میں مثبت کردار ادا کرنا ہے تو انہیں پاکستان کو جنگ سے بچانا ہے، داخلی استحکام لانا ہوگا، سیاسی تقسیم ختم کرنی ہوگی اور امت کو جوڑنا ہوگا، چاہے وہ ان کے سیاسی دشمن ہوں، چاہے ان کے سیاسی حریف ہوں، ان کو ایک ہاتھ پر جوڑنا ہوگا۔ امت کے اختلافات ختم کرنا ہوں گے اور ملازم کو بھی ختم کرنا ہوگا، اور عالمی دباؤ کے باوجود پاکستان کو بلکہ امت مسلمہ کو خود مختاری برقرار رکھنی ہوگی۔ یہی آج کے دور کی فتح ہے۔ ایک حقیقت جان کر آپ کو حیرت ہوگی، صلاح الدین ایوبی صرف ایک فرد نہیں تھا، وہ ایک ماحول، ایک سوچ، ایک اجتماعی شعور کا نتیجہ تھا۔ اگر قوم تقسیم ہو، اس کی وضاحت آپ کے سامنے یوں کی جا سکتی ہے۔ خلیجی ممالک ایران ایک دوسرے کے حریف ہیں، جب تک وہ ایک قوم نہیں بن سکتے۔ عربی اور عجمی میں فرق ختم نہیں کیا جا سکتا، اور پاکستان کی مثال ہم سامنے رکھتے ہیں۔ پاکستان میں قوم تقسیم ہے، عمران خان علیحدہ لے کر بیٹھا ہوا ہے اور چور ڈاکو ایک طرف علیحدہ لے کر بیٹھے ہوئے ہیں۔ عاصم منیر کا یہ کام ہے انصاف کرتے ہوئے، عدل کرتے ہوئے قوم کے اختلافات ختم کرائے، ان کو ایک صفحے پر لائے اور قوم کو متحد کرتے ہوئے پاکستان کی سلامتی کو یقینی بنائے۔ اگر اسی طرح ادارے آپس میں لڑتے مرتے رہے، اگر مفادات غالب آتے رہے، تو پھر کوئی بھی لیڈر صلاح الدین ایوبی نہیں بن سکتا، نہ ہی عاصم منیر صلاح الدین ایوبی بن سکتا ہے۔ جب تک وہ انصاف قوم کو جوڑے، امت کو ایک صفحے پر لائے، پھر ہی وہ صلاح الدین ایوبی کے روم میں سامنے آ سکتا ہے۔ اگر سیدھا دیکھا جائے، اس وقت عاصم منیر صلاح الدین ایوبی نہیں بن سکتا، لیکن اسے ایک ذمہ دار، مضبوط لیڈر بن کر سامنے آنا چاہیے، اور آتے ہی سب سے پہلے مشکل فیصلے کرنا ہوں گے، انصاف کو ترجیح دینا ہوگی، قوم کو جوڑنا ہوگا۔ اور پروگرام کے اختتام کی طرف جاتے ہوئے ہم اکثر ایک ہیرو کا، ایک مسیحا کا، ایک رہبر کا انتظار کرتے ہیں، لیکن تاریخ یہ بتاتی ہے قومیں پہلے خود بدلتی ہیں، پھر ان میں صلاح الدین ایوبی پیدا ہوتے ہیں۔ میرے عزیز دوستو، اگر آپ کو ہمارا یہ پروگرام پسند آیا اور یہ جائزہ رپورٹ، یہ موازنہ پسند آئے، اس کو لائک اور شیئر بھی کریں۔ کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنا نظر خیال کرتے ہوئے NAQ TV4 کو سبسکرائب کریں اور جاتے جاتے بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہیں۔ اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔